रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारा दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक वैक्सीनेशन कार्ड के ऊपर निका रजिस्टर किया गया, निका नामा तैयार किया गया, उसको जो है वो लाहौर कोर्ट के अंदर उस निका नामे को रजिस्ट्रेशन कराई गई। ये वो वैक्सीनेशन कार्ड था जिसके ऊपर बच्ची की एज 18 साल लिखवाई गई थी। हैरत की बात यह है कि वही वैक्सीनेशन कार्ड जो कि ओरिजिनल वैक्सीनेशन कार्ड मेहदी साहब के पास मौजूद था। वैक्सीनेशन कार्ड नादरा से जो है वो होता है भाई, वहाँ से अप्रूव होता है। वहाँ पर नादरा के जितने भी डॉक्यूमेंट्स मेहदी साहब के पास थे उसके अंदर बच्ची की उम्र 14 साल थी। तो ये कैसा बोगस निकाह था, ये कैसा बोगस निज़ाम था जिसके बाद इस निकाह को किस तरह से साबित किया गया और उसकी बेस पे 3.5 महीने ज़हीर और उसका गैंग जो है इस बच्ची को अपने पास रख के बैठा रहा। यहाँ पर कराची लाया गया, एक बोगस किस्म का मेडिकल तैयार किया गया। उस मेडिकल के ऊपर 2 दिन के अंदर हबड़ धबड़ में बच्ची को दौड़ाते हुए, भगाते हुए, माँ बाप से दूर रखते हुए बच्ची को वापस मुजरमान के हवाले कर दिया गया। वहाँ पर एक ऐसी खातून को बिठाया गया जिसने एक ग्रुप तैयार किया। उस ग्रुप के अंदर बैठ के उसने उन माँ बाप की धज्जियाँ बिखेरी ताकि वो माँ बाप शराफत के लिबादे में अपना मुँह छुपाएँ और कहें कि हाँ, हमें शराफत अजीज़ है, जाए हमारी बेटी, और अपना मुंह बंद कर लेते और ये उस बच्ची को दुबई भेज देते जहाँ से इस बच्ची को आगे भेज दिया जाता। किस्सा मुख्तसर कि अल्लाह ताला की ज़ात जब किसी का हाथ थामती है और किसी को जलील करने पर आती है तो उसको ऐसा जलील करती है कि दुनिया उसका तमाशा देखती है। आज ये इज़्ज़त और ज़िल्लत की बात करते हैं, आज ये मकाफ़ात अमल की बात करते हैं और इन्हें यही नहीं पता कि हम खुद मकाफ़ात अमल की चक्की में पिस भी रहें और दुनिया जहान में हम जलील और ख्वार भी हो चुके हैं। ये उस बच्ची के माँ बाप को जलील करने निकले थे। उस बच्ची को इन माँ बाप से दूर करके इस बच्ची को ऐसी जगह भेजना चाहते थे जहाँ पर अल्लाह ताला नहीं चाहते थे कि उनकी कोई ऐसी उनकी नबी की आल को जो है वो ऐसी जगहों पर पहुँचे। अल्लाह ने बहुत सारे लोगों को हिम्मत दी, बहुत सारे लोगों को ताकत दी जो इसकी एक आवाज़ बने और जो मेहदी साहब के साथ खड़े हुए। उसके अंदर कोई फ़िरका नहीं था, सब इंसान थे जिन्होंने फ़ैसला किया कि वो हक़ और सच की जीत में साथ देंगे। आहिस्ता आहिस्ता इनके जो ग्रुप्स थे उनके मेंबर बढ़ने लगे और उनके मेंबर्स ने देखा कि आखिर इस मेहदी साहब की ताकत है कौन। ये तो वो लोग थे जो कि अदालतों से भी टकरा रहे, क्योंकि अदालत भी हमारे अंडर में है, पुलिस भी हमारे अंडर में है, सब कुछ हमारे अंडर है। तो फिर ये मेहदी काज़मी साहब को कौन सी चीज़ है जो ताकत देती है, जो इस आदमी को पसपा नहीं करती। तो उन्हें नज़र आया कि ये तो वो लोग हैं जो कि सोशल मीडिया पर बैठे हुए। इसके अंदर एंकर भी शामिल है, इसके अंदर यूट्यूबर भी शामिल है, इसके अंदर रिपोर्टर भी शामिल है, इसके अंदर वकला भी शामिल है और ऐसे लोग भी शामिल हैं जो कि लाइव सेशन में आते हैं और वो मेहदी साहब के लिए दुआ गो होते हैं। इन्होंने फिर टारगेट करना शुरू किया, ऐसे रिपोर्टर्स को टारगेट किया, ऐसे एंकर पर्सन को टारगेट किया और उनके ऊपर बात की। आपको याद होगा इकरारुल हसन साहब आए और उन्होंने अपने तौर पे बड़ा काम करने की कोशिश की, मगर इन्होंने उनकी ज़ात पर इतना कीचड़ उछाला कि वो बंदा इस केस से साइड लाइन हो गया। फिर इन्होंने कोशिश की कि ऐसे ऐसे लोगों के ऊपर नाम लगाए जाएँ कि जो इस केस से हटते जाए। अब इन्होंने एक चाल चली, इन्होंने नई चाल चली और इन्होंने कोशिश की है कि वो ख़वातीन की इज़्ज़त करते हैं, बड़ा ख़वातीन के साथ मोहब्बत से बात करते हैं, उनके साथ तमीज़ और तहज़ीब से बात करते हैं। इन्होंने अब टारगेट बनाया है उन्हीं ख़वातीन, यानी कि मेहदी साहब के ग्रुप की जो ख़वातीन हैं, जो एंकर पर्सन हैं, जो यूट्यूबर्स हैं, जो कि अपना काम कर रही हैं, जो जर्नलिस्ट हैं वो अपना काम कर रही हैं, उनको उनके ऊपर कीचड़ उछालने का सिलसिला शुरू किया और उस कीचड़ का जो लबादा है वो उड़ाया गया मेहदी साहब के ही ग्रुप के उन मर्दों के हवाले कर दिए। कभी शाहिद भाई का नाम लेते, कभी असद जाफरी का नाम लेते हैं और कहते हैं कि यही जो है इन ख़वातीन के ख़िलाफ़ हैं और यही इनको जो है पॉइंट आउट करते हैं। उससे क्या होगा कि वो ख़वातीन जो है वो दिल आज़ारी उनको महसूस होगी, क्योंकि जब दुश्मनों की टीम बोलती है तो उनके अंदर ताकत आती है, मगर जब अपनी टीम के बंदे बात करते हैं ना तो दिल बड़ा टूटता है, होता है कि यार हमारा अपना ही बंदा हमें क्रिटिसाइज़ कर रहा है। मगर ये इतने झूठे हैं, इन्होंने आज तक जो भी क्लिप दिखाई, जो भी बातें की, वो सब की सब झूठ और मनगढ़ंत थी। आज इन्होंने क्लिप दिखाई जिसके अंदर असद जाफरी के बारे में इन्होंने कहा कि उन्होंने जो है वो मेहदी साहब के ही जो साइट लेने वाली ख़वातीन हैं उनके ऊपर बात की, जबकि ये एडिट शुदा 3rd क्लास किस्म का क्लिप था जिसके अंदर बार बार उस क्लिप को चलाया गया। जो ग्रुप की बात कर रहे हैं वो इन्हीं की अपनी ही ग्रुप की बंदी को बात कर रहे थे। ये इतने झूठे, इतने मुनाफिक लोग हैं। और अब एक और आपके साथ बात शेयर करूं, आखिर इनको इस चीज़ की मिर्चें क्यों लगी हैं। मिर्चें इसलिए लगी हैं क्योंकि शेल्टर होम के अंदर बैठी बच्ची, मगविया बच्ची, जिसको इन्होंने बड़ी कोशिश की थी कि माँ बाप से मुलाकात ना हो सके, माँ बाप के हत्थे ही ना आ सके, एक भी बार मेहदी साहब से मुलाकात ना हो, क्योंकि बच्ची अगर माँ बाप से मिलेगी तो जो उसको पट्टी इन्होंने पढ़ा रखी है, जो चीज़ें इसको सिखा रखी थी, वो सारी की सारी सामने आ जाएंगी। और आज बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ आपके लिए कि मेहदी साहब की वो बेटी दुआ ज़हरा
جو کہ شیلٹر ہوم میں ہیں، اس کے نہ صرف ابھی میڈیکل جو ٹیمیں تھیں جنہوں نے اس بچی کا معائنہ کیا، ان کے مطابق بچی ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیلدی ایکٹیو ہے، اور بچی نے بہت ہی زبردست قسم کا رسپانس دیا ہے، اور یہ چیزیں ان کو ضرور کھٹکیں گی، اور یہ چیز ان کے لیے بہت ہی زیادہ تعجب کا باعث ہوگا۔ یہاں پر بہت سارے لوگوں کے ساتھ ساتھ جیسے کہ جبران ناصر صاحب اور بہت سارے ایسے لوگ جو کہ عدالتی نظام سے منحرف ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ عدالتیں صحیح طریقے سے فیصلہ نہیں کر پا رہی، یہ چیزیں واقعی دل رلا دینے والی ہیں، مگر یہ بھی انشاءاللہ حل ہو جائے گا، کیونکہ جب سے ہم کھڑے ہیں، جب سے آپ اور ہماری طاقت مل کے کھڑی ہے، انہوں نے کبھی بھی کوئی غلط فیصلہ کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچا ضرور ہے کہ ہمیں فیصلہ کرنا کیا ہے۔ ماں باپ سے ایک اولاد کو ملوانے کے لیے یہ رستے میں کھڑے ہیں، فیصلہ 31 تاریخ تک کے لیے چھوڑ دیا گیا، فیصلہ ہو چکا ہے، ان کو معلوم ہے کہ کیا فیصلہ کرنا ہے، مگر اس کو 10 دن اور بڑھا دیا گیا، 31 تاریخ تک اس کو کھینچا گیا ہے، اور اب نہیں معلوم 31 تاریخ کو جج صاحبہ نہیں آنا چاہیں گی یا کوئی اور مسئلہ ہوگا، اور اس دن بھی یہ جو ہے فیصلہ نہیں سنایا جائے گا۔ مگر آپ کے لیے انشاءاللہ جو اب آپ کو باتیں بتانے لگیں کہ یہ لوگ اتنے جھوٹے اور اتنے دوغلے لوگ ہیں کہ جو کہ اتنے بڑے بڑے جھوٹ کہتے ہیں، اور ان کو یہ شرم نہیں آتی ہے۔ کبھی کہتے ہیں کہ ہمارے پروگرام میں بیٹھا ہوا یہ بندہ جو کہ پاکستان کراچی شہر کا ہے، جو کہ مہدی صاحب کے پڑوس میں رہتا ہے، اور یہ وہاں سے ہمیں ساری انفارمیشن دیتا ہے۔ میں بھی کراچی میں رہتی ہوں، آئیے اور میرے ساتھ انٹرویو کیجئے، جو بھی بندہ جس آئی ڈی کا میں ذکر کر رہی ہوں آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، اس آئی ڈی کو کہیے کہ آئیے اور ہم سے گفت و شنید کیجئے۔ جس طرح آپ نے میلاد المجلس کا جھوٹ کہا کہ مہدی صاحب کے گھر جس دن مہدی صاحب کی ملاقات ہوئی اس دن ان کے گھر میں یا محفل تھی یا میلاد کی محفل تھی یا مجلس تھی، تو یہ دو باتیں، کیا آپ کا سورس یہ بھی نہیں کنفرم کر سکا کہ مجلس ہو رہی تھی یا میلاد ہو رہا تھا؟ یہ آپ کا سورس ہے، یہ آپ کا وہ جھوٹ ہے، کیونکہ نہ ان کے گھر کوئی مجلس تھی، نہ ان کے گھر کوئی میلاد تھا، کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا۔ یہ وہ جھوٹ کے پٹارے ہیں جس کا اپنے ہی ان کے منہ پہ جو ہے نا وہ جھوٹ زناٹے دار تھپڑوں کی طرح پڑ چکا ہے، اور ان کو اپنے جھوٹ چھپانے کے لیے جو ہے نا منہ کے اوپر آٹا مل مل کے آنا پڑتا ہے، تاکہ اس آٹے کے اندر ان کے جو ڈرونے فیس ہے نا، جو ان کے جھوٹ بول بول کے چہرے بگڑ گئے، وہ کسی کو نظر نہیں آئے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو دامن بچانا چاہتے ہیں، مگر دامن پہ اتنے داغ لگ چکے ہیں کہ دامن جو ہے وہ بچائے نہیں بچائے بچتا۔ اب چاہے وہ جعفری ہوں، چاہے وہ بلو ہوں، سب کے سب اس گند کے اندر گھس چکے، اور اب ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھال رہے ہیں، اب یہ ایک دوسرے کے اوپر نام ڈال کے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور الحمدللہ مہدی صاحب کی جیت انشاءاللہ قریب ہے، اور مہدی صاحب کو اس جیت سے کوئی نہیں روک سکتا۔ جو اس بچی کے اوپر ظلم و جبر کیے گئے اور جو اس بچی کے ساتھ غلط بیانیاں کیے گئے، اچھا جی، جس شیلٹر ہوم میں اس وقت یہ بچی موجود ہے وہاں پر الحمدللہ وہ بچی بہت زیادہ خوش بھی ہے، ریلیکس بھی ہے، اور اب وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ رہنے کے لیے تیار بھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ وہ جھٹکا ہے جو ان کو لگے گا، اور بڑی زور سے لگے گا، اور اس جھٹکے کی یہ سنبھل نہیں سکیں گے، کیونکہ اب ان کے ہاتھ میں جو ہے نا وہ کوئی چیز رہ نہیں گئی ہے۔ ابھی تو عدالتوں میں انہوں نے یہی چیزیں نہیں بتائیں کہ چالان کے اوپر بات نہیں کی گئی ہے، ابھی تک نور بی بی لاپتہ ہیں، اس کے اوپر بات کرنی ہے، اور جو یہ جرثومہ ہے، جو یہ پیلے دانتوں والا جرثومہ ہے، میں ذرا اس کی تو بات کر لوں۔ یہ جو ماسک کہہ کے خواتین کی تذلیل کرتا ہے، کیا اس کو نام نہیں پتہ، مگر یہ کہتا ہے کہ ماسک والی خواتین۔ الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ادا کرتی ہوں میں کہ پردے دار فیملی سے ہیں، عزت دار فیملی سے ہیں۔ اگر آپ کی فیملیز عزت دار نہیں ہیں، اور آپ کی فیملیز کے اندر پردے کا رواج نہیں ہے، اور آپ کسی بھی طور پر مسلمان نہیں ہیں، اسلام کو فالو نہیں کرتے، تو اپنی ان خواتین کو لا کے بٹھا دیجئے بازاروں کے اندر، ٹھیک ہے جی۔ ہم تو الحمدللہ پردے دار بھی ہیں اور عزت دار بھی ہیں، اور اپنے طور پر ہمیں اچھا کام کرنا آتا بھی ہے، ہمیں معلوم ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ اللہ پاک کی ذات جو ہے وہ حق و سچ کی ذات پہ چلنے کے لیے، راہ پہ چلنے کے لیے ہمیں منتخب کیے ہوئے، اور الحمدللہ حق اور سچ کی بات کرتے اور سکون کے ساتھ سوتے۔ آپ کی طرح دو معنی پالیسی نہیں رکھتے، ٹھیک ہے۔ آپ کو بھی پتہ ہے کہ آپ دل سے کس کے ساتھ ہیں، اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ آپ کس قدر گن دوسروں کے اوپر بولتے ہیں۔ جو مختلف آئی ڈیز رکھ کے آپ دوسرے خواتین کے چینلز پر جا کر جو بدتمیزی کرتے ہیں نا، وہ سب ہمیں پتہ ہے۔ ایک دن وہ بھی انشاءاللہ پول پٹی ساری کھل جائے گی، مگر آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ کے اوپر میں زیادہ بات کر سکوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔